नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में 96% 96% से ज़्यादा आबादी मुसलमानों की है और मुसलमानों के लिए नामूसे रसालत जो है वो हरफ आखिर है। इस मुमलिकत खुदारात में कोई सोच नहीं सकता कि प्रॉफिट की शान में कभी कोई गुस्ताखी करे। यहाँ जो भी प्रोवोकेशन अब आती है वो बाहर से आती है, मगरब से आती है, लेकिन बदकिस्मती से गुज़श्ता एक हफ़्ते में हमने देखा कि एक ऐसी प्रोवोकेशन के नतीजे में जिसका ओरिजिन फ्रांस था, पाकिस्तान में एक हैजान की सी कैफियत रही जिसके नतीजे में कई कीमती जानें ज़ाया हुई। अब एक प्रोसेस ऑफ हीलिंग जो है इस वक्त जारी है। अब से चंद घंटे पहले प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब इमरान खान ने कौम से खिताब किया और उन्होंने क्या वादा किया कौम से इस हवाले से, उसका पहला टुकड़ा मैं आपको सुनाता हूँ। स्ट्रैटेजी ये है कि हम सारे मुसलमान मुल्क के जो हेड्स हैं, हम मिल के मगरब के फोरम्स में, यूरोपियन यूनियन में, यूनाइटेड नेशंस में, हम उनको ये बताएं कि क्यों हमें तकलीफ़ होती है जब ये आज़ादी राय, फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे ये जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करते हैं, क्योंकि उनको ये इस चीज़ की समझ नहीं है, इसलिए हमें उनको समझाना पड़ेगा। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो ये मिशन लेकर चल रहे हैं, ये आज की बात नहीं है। जब से प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म बने हैं सितंबर 2019 में जब उन्होंने अपनी पहली स्पीच की अक़वाम मुत्तहिदा में UN जनरल असेंबली में, तो उस वक्त भी उन्होंने इस्लामोफोबिया के कॉज को दुनिया के सामने रखा। सुने क्या कहा। And every 2 or 3 years someone would malign our Prophet, peace be upon him. There would be a reaction by the Muslims, and again it was Islam, an intolerant religion. I blame a certain section of the people in the West who deliberately provoked this, knowing the impact it would have, but the majority of the people in the West didn't understand. This is where again Muslim leadership let the Muslims down. We should have explained to them what our Prophet, peace be upon him, means to us. लेकिन नाज़रीन, महज ये नहीं, 2020 में जब दोबारा वज़ीर आज़म को जनरल असेंबली से खिताब करने का मौका मिला तो एक बार फिर उन्होंने इस्लामोफोबिया का कॉज 2020 में भी उठाया। Muhammad sallallahu alaihi wasallam insulted, the Holy Quran burnt, and all this in the name of freedom of speech. Incidents in Europe, including republication of blasphemous sketches by Charlie Hebdo, are recent examples. We stress that willful provocations and incitement to hate and violence must be universally outlawed. This assembly should declare an international day, combat Islamophobia, and build a coalition to fight the scourge that splits humanity. लेकिन नाज़रीन, सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा में ही नहीं इस्लामोफोबिया की बात उठाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, बल्कि जब उनको जून 2019 में पहली दफ़ा OIC, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज़ के फोरम को खिताब करने का मौका मिला, वहाँ भी वज़ीर आज़म ने यही आवाज़ उठाई। लेकिन अभी तक मुस्लिम ममालिक इस्लामोफोबिया के कॉज पे मुत्तहिद नहीं हो सके, किसी ने लबैक कही नहीं है। तुर्की के अलावा कोई मुल्क पाकिस्तान के साथ अपनी आवाज़ मिलाने के इस कॉज में शामिल नहीं हो सका। क्या वजह है? हमें क्या करना होगा कि एक सिमटती हुई, श्रिंक होती हुई दुनिया में जहाँ कोई चीज़ कहीं होती है उसका असर कहीं और होता है। एक चीज़ डेनमार्क में हो रही है, फ्रांस में हो रही है, असर उसका पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, हिंदुस्तान में, इजिप्ट में, मशरक़ वस्ता में हो रहा है। इसका रास्ता रोकने के लिए, दुनिया को बेहतर बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, ये वो बुनियादी सवाल है जिसके साथ मुझे स्टूडियोज़ में डॉक्टर शहबाज गिल ज्वाइन कर रहे हैं। लेकिन आज डिस्कशन सियासी नहीं है। डॉक्टर शहबाज गिल यूनिवर्सिटी में शिकागो में पढ़ा चुके हैं, अमेरिका में, मेरे साथ हैं। इसी हवाले से हम बात करेंगे। लॉर्ड नज़ीर अहमद, फॉर्मर मेंबर ऑफ़ द ब्रिटिश पार्लियामेंट, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं एक फ़ोन लाइन के ऊपर, इस वक्त मेरे साथ हैं। प्रोफेसर आदिल नजम साहब मुझे अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं और जनरल एजाज एवान मुझे एक वीडियो लिंक के ज़रिए ज्वाइन कर पाएंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट। अगर सबसे पहले मैं ये आगाज़ जो है इस डिस्कशन का प्रोफेसर आदिल नजम साहब से कर सकूं। प्रोफेसर आदिल नजम, आप अमेरिका में हैं। अमेरिका को और बरतानिया को ये डिस्टिंक्शन हासिल है कि जो एंग्लो सैक्सन सोसाइटीज़ हैं वो निस्बतन उनमें एक सेंसिटिविटी पाई जाती है, वो मज़हब के मामले में इस तरह से प्रोवोक नहीं कर रहे आलम इस्लाम को जिस तरह से यूरोप से ये वो प्रोवोकेशन होती है। जब टेरी जोन्स ने कुरान करीम को जलाने की हिम्मत की, वाक़या किया, तो अमरीकी एडमिनिस्ट्रेशन और हुकूमत ने शदीद मज़म्मत की और तमाम अमरीकन मीडिया ने उसका बाइकआउट किया, प्रेस ने, प्रिंट ने, सब ने उसका बाइकआउट किया। क्या वजह है कि यूरोप के इस्लामोफोबिया
کا جو ہے اس کے خلاف کوئی نہیں ہو پا رہا مؤثر اور مسلم دنیا بھی اس میں شامل نہیں ہو پا رہی؟ کیا وجہ ہے؟ موید بہت شکریہ. اس کی وجوہات کوئی آسان نہیں ہے. دیکھیں جیسے کہ آپ نے بالکل درست کہا, ایسا نہیں ہے کہ جو ہے جس کو ہم ویسٹ کہتے ہیں وہ کوئی دشمنی ہے اس کو, اور جیسے آپ نے جو کلپ سنایا عمران خان کا وہ بھی کہتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ پورا کا پورا جو مغرب ہے وہ بیٹھا ہوا ہے سوچنے کو کہ یار ہم کس طرح اسلام دشمنی اپنی دکھائیں اور کس طرح ہم کوئی جو ہے ایسی حرکت کریں جس سے یہاں آگ لگ جائے. ایسا نہیں, لیکن یقیناً ان سوسائٹیز میں اور ہماری اپنی سوسائٹی میں ایسی گروپ بھی ہیں, ایسے گروہ بھی ہیں جو یا سمجھتے نہیں یا جان بوجھ کے انارکی پھیلانا چاہتے ہیں یا جان بوجھ کے فساد پھیلانا چاہتے ہیں. تو ان اے وے میرے خیال میں اس بات کو ایک تو انڈر لائن کرنا جو وزیر اعظم اور اس سے پہلے کے وزیر اعظم بھی کہتے رہے وہ بڑی اہم بات ہے کہ اس میں جس طرح ہمیں دکھ ہوتا ہے جب اسلام کو کسی ایکسٹریمزم کے حوالے سے یا کسی اور حوالے سے سب کو ایک برش سے پینٹ کر دیا جائے, سب کو کہہ دیا جائے کہ جناب تم سارے کے سارے ٹیررسٹ ہو. جب جس طرح کا ہمیں دکھ ہوتا ہے اسی طرح کا دکھ جو ہے وہ جس کو ہم ویسٹ کہہ رہے ہیں اس کو ہوگا اگر یہ ظاہر کیا جائے کہ جناب تم سارے کے سارے جو ہو نا تم تو اس کو سمجھتے نہیں ہو اور تم جو ہو تم تخریب کار ہو. تو ایک بات تو اس میں میرے خیال میں جو بھی بیانیہ بنے وہ اس میں یہ بات اہم ہے یاد رکھنے کی. دوسری بات یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ واضح کرنا دنیا بھر پہ, چاہے وہ ویسٹ ہو, چاہے وہ ایسٹ ہو, چاہے وہ افریقہ ہو, چاہے وہ جنوبی امریکہ ہو, چاہے وہ شمالی امریکہ ہو, چاہے وہ کوئی بھی حصہ ہو, چاہے وہ مسلمان اپنی دنیا ہو, کہ ٹالرنس جو ہے اس کی اہمیت ہے. اس سکڑتی ہوئی جو آپ نے لفظ استعمال کیا, سکڑتی ہوئی دنیا میں ٹالرنس کی اہمیت کہیں زیادہ ہے, ایک دوسرے کو سمجھنے کی اہمیت کہیں زیادہ ہے. یہ سمجھنے کو کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جو شاید مجھے نہ پتہ ہو کہ آپ کو دکھ دیں گی, تکلیف دیں گی, لیکن وہ آپ کی روح کی گہرائی تک جا کے تکلیف دیتی ہیں, ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو یہ میسج بڑا ضروری ہے. لیکن جو اصلی بات ہے اسٹریٹجی جو آپ نے کہا کہ یہ کامیاب کیسے ہوگی, کامیاب کرنے میں صرف یہ بات نہیں ہے کہ ہم ویسٹ کو کیا کہتے ہیں. کامیاب کرنے میں سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ ہم خود اپنے عمل سے, اپنے کردار سے کس قسم کی رد عمل کا مظاہرہ کرتے ہیں. اگر ویسٹ صرف یہی دیکھے گی تصویریں سڑکوں پہ کہ غنڈہ گردی ہوتی, تو پھر ویسٹ یہی سمجھے گی کہ جناب ان کا جو دین ہے یہ غنڈہ گردی سکھاتا ہے, جو غلط ہے. سو یہ بات بڑی اہم ہے اور مشکل ہے. مطلب وائلنس ہے. میرے ساتھ رکیں, ہاں تشدد نہیں ہونا چاہیے, میرے ساتھ رہیے. ڈاکٹر شہباز گل, کیا وجہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان تو جب سے وزیر اعظم بنے ہیں وہ مسلسل ہر فورم کے اوپر یہ آواز اٹھا رہے ہیں. انہوں نے تمام اسلامک ممالک کے جو لیڈرز ہیں ان کو انہوں نے خطوط بھی لکھے, انہوں نے اس ایشو کو اقوام متحدہ میں اٹھایا, آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کے ساتھ اٹھایا, ترکی اور ملیشیا کے ساتھ مل کے اٹھایا, لیکن کسی نے لبیک کیا نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ معید. دیکھیے آپ سب کو پتہ ہے بہت اچھی طرح, جب 27 سپٹمبر 2019 کو پرائم منسٹر نے یونائٹڈ نیشنز میں بات کی, آپ نے سنائی بھی, اور اس سے پہلے اتنی افیکٹولی کسی ہیڈ آف اسٹیٹ نے کبھی بھی نہیں کیا. آپ یوٹیوب سب کے سامنے ہیں, ہسٹری کے سارے یہاں پر 3-4 جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں دے آل نو اباؤٹ ہسٹری ویری ویل. کبھی کسی نے یہ اس کو اتنی امپورٹنس دلوانے کی کوشش نہیں کی اس مدعے کو دنیا کے سامنے. اس کے بعد جب آپ کو یاد ہوگا فرینچ پریزیڈنٹ نے کچھ ریمارکس دیے تو اس کے اوپر پرائم منسٹر نے بہت ہی سخت ریمارکس دیے, جس کے اوپر فرانس میں تھوڑا سا اس کا ریئیکشن بھی آیا, آپ کو یاد ہوگا, ڈپلومیٹکلی. اس کے بعد پرائم منسٹر نے خطوط بھی لکھے تمام ہیڈز آف اسٹیٹ. میرا سوال یہ سب کچھ کیا وزیر اعظم نے, لیکن کسی نے لبیک نہیں کیا. میں ایک تھوڑی دیر کے لیے ایردوغان کی طرف سے بالکل ٹرکی کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹس آئیں, یا جب پرائم منسٹر تھے ملیشیا میں مہاتیر وہ اسٹیٹمنٹ دیتے تھے. لیکن جتنا پیشنیٹلی, جتنا کنسسٹنسی کے ساتھ پرائم منسٹر عمران خان نے فالو اپ کیا, مسلم ورلڈ میں کسی نے نہیں کیا. یہ ایشو ہی نہیں ہے کیا مسلم دنیا کے لیے؟ میرے خیال میں ایشو ہے, لیکن یہ ساری جگہوں پر یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اس ایشو کو لڑائی جھگڑے سے یا اٹیک کر کے یا بہت زیادہ پروٹیسٹ کر کے مسلم دنیا اکٹھی ہو کر اس حوالے سے یورپین یونین کے سامنے اپنا کیس تو رکھ سکتی ہے, بالکل رکھنا چاہیے. اور اسی کی پرائم منسٹر نے پہلے بھی کوشش کی, آج بھی انہوں نے اپنے خطاب میں یہی کہا کہ وہ کنسسٹنٹلی اس پہ ایفرٹ کر رہے ہیں.
اور میں اس چیز کا گواہ ہوں. مجھے پتا ہے کہ وہ یہ نہیں کہ آج کل پچھلے ایک پورے سال میں جب بھی کسی مسلم ہیڈ آف اسٹیٹ کے ساتھ ان کی ملاقات ہوتی ہے تو یہ سب سے امپورٹنٹ ایشو ہوتا ہے ان کی ڈسکشن کے ایجنڈا میں کہ ہم کس طریقے سے ویسٹ کو باور کروائیں. اسی طرح سے جب بھی ان کی ویسٹرن کنٹریز کے لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے اور جہاں موقع انہیں ملتا ہے وہ اس چیز کو ضرور لے کے آتے, وہ یونائیٹڈ نیشنز کے فورم ہو یا کسی ملک کا وزٹ ہو. اب یہاں ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہ کر رہے ہیں بدقسمتی سے کہ ہم یہ نہیں سمجھ رہے کہ ایک چیز ہم اگر اپنے ملک میں شدت پھیلائیں گے, اپنے ملک میں غریب آدمی جو رکشہ چلاتا ہے اس کا رکشہ جلا دیں گے, ایک بندہ جو اپنی چھوٹی موٹی دکان چلاتا ہے اس کی دکان جلا دیں گے, تو اس سے فرانس کو کیا فرق پڑنا ہے؟ فرانس نے صرف ایک ہی کام کرنا ہے, انہوں نے ہماری وہ بڑی ساری تصویر اگلے دن ان کے لوکل نیوز پیپر میں پرنٹ ہونی ہے اور انہوں نے پاکستان کو سٹیمپ کر دینا ہے ایک شدت پسند ملک. اب فرانس کے اندر 40 لاکھ مسلمان رہتے ہیں, فرانس کے اندر کوئی مجھے سننے میں آیا کہ ہزاروں مسجدیں ہیں, 5 to 6 million. جی فرانس کے اندر ہزاروں مسجدیں ہیں. اب اگر ہم فرانس کے وزیر کو کہتے نکل جائیں, کل وہ اگر ان 40 لاکھ مسلمانوں کو کہیں کہ فرانس سے نکل جائیں, وہ کہاں جائیں گے مسلمان؟ پاکستانی اوریجن کے بھی بہت. اچھا, اس میں پاکستانی اوریجن کے بھی بہت ہیں. اچھا, دوسری بات یہ کہ اگر وہ جو ہزاروں مسجدیں ہیں چھوڑ دیں مسلمانوں کو, تو بنعوذ باللہ اگر وہ کہیں کہ اب آپ نے مسجدوں میں نماز نہیں پڑھنی, آپ کی مسجدیں بند ہیں, تو ہمارے مسلمان کہاں جائیں گے وہاں نماز پڑھنے کے لیے؟ تو یہ کسی ایک شخص کے جرم کا آپ پوری سوسائٹی کو کبھی بھی سزا نہیں دیتے. کسی ایک بستی میں ایک شخص کے جرم کا پوری سوسائٹی میں اور اس میں بسنے والے دوسرے لوگوں کو آپ سزا نہیں دیتے. لوگوں کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ دنیا اب ایک گلوبل ولیج ہے. ہمارے پاکستانی آپ ہی لوگوں کے بہن بھائی بہت سارے وہاں رہتے ہیں, بہت سارے, تو اس میں آپ کو بہت ہی ڈیلیکیٹ طریقے سے مختلف طریقے سے انگیج ہو کے کرنا ہے. میں کوئکلی آخری بات بتا دوں کہ یہ جو کل سے جو کچھ ہوا, لارڈ صاحب سے پھر آپ بات کیجئے گا, آپ یہ دیکھیے کل سے جو کچھ ہوا اس میں کس طریقے سے ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا نے فائدہ اٹھانے کی کوشش کی گئی. جو ہیش ٹیگ چلائے گئے, ہیش ٹیگ چلائے گئے وہ سول وار ان پاکستان کے چلائے گئے, اور وہ 4 لاکھ میں سے 70% وہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ تھے وہ آپ کو سمجھانے کے لیے, فیک نہیں, ان ورڈنگ تو آپ فیک ہی کہیں گے, لیکن لوگوں کے سمجھنے کے لیے کہ وہ کمپیوٹر جنریٹڈ ٹویٹ تھے, وہ انسان جنریٹ نہیں کر رہے تھے, وہ سافٹ ویئر جنریٹڈ ٹویٹس تھے, تاکہ آپ, اور صرف جو جماعت ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اس کے کتنے لوگ تھے, جو کتنے ٹویٹر اکاؤنٹ تھے جو ٹویٹ کر رہے تھے, جیسے ایک جماعت کا یہ سارا ہوا ہے 1200 لوگ صرف, ٹوٹل 1200. باقی تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ یا انڈیا سے آپریٹڈ تھے اور یا پھر چند معصوم پاکستانی جو گیٹ ڈریون ہو جاتے ہیں. لارڈ احمد, میں آپ کی طرف آنا چاہتا تھا, لیکن میں کوئکلی اگر اس میں جنرل صاحب کو لا سکوں. جنرل صاحب, ہم تو ہندوستان کے ساتھ کر رہے تھے انگیجمنٹ گزشتہ کئی مہینوں کی, اور اس کے نتیجے میں ٹریڈ بھی ہم کھولنے والے تھے, لیکن ذرا سا موقع ملا ہندوستان کی ایجنسیز کو اور وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کو, تو انہوں نے پوری دنیا کے سامنے پاکستان کی سول وار, حالانکہ ایک لمیٹڈ ایریا میں ایک جو انتشار تھا اس کو انہوں نے سول وار بنایا, اور یہ تمام حقائق سامنے آ چکے ہیں کہ کیسے 380 واٹس ایپ گروپ اور کیسے 4 لاکھ ٹویٹس جو ہیں انہوں نے جنریٹ کیے, کمپیوٹر جنریٹڈ. تو یہ کہاں چلے تھے, ہم کیا کر رہے ہیں ہندوستان کے ساتھ, یہ تو کیا ہو رہا ہے جنرل صاحب؟ تھینک یو ویری مچ موہت. چونکہ آپ کے اسپیسیفک کوشچن میرے سے انڈین ریسپانس کے بارے میں ہے, لہٰذا میں اپنے جواب کو یہیں تک ریسٹرکٹ کروں گا. ہندوستان سے اور اجیت دوال کے لیڈ انیشیٹو سے اگر ہم کوئی اچھی توقعات وابستہ کر رہے ہیں اور نریندرا مودی سے ہم کسی ہمدردی اور محبت کی توقع رکھ رہے ہیں, تو پھر ہمیں اپنی پیچھے 72 ایئرز کی تاریخ کو ایک دفعہ دیکھنا ہوگا کہ انہوں نے یہ جو ڈائیلاگ کی ہم بات کر رہے تھے شروع تو کیا 2018 میں, اور اس کا نتیجہ 5 اگست 2019 کو کیا دیا کشمیریوں کو اور اس اوور آل کاز کو جو ہمارے درمیان اور ان کے درمیان ہے. پھر کلبھوشن یادو کے ساتھ جو کچھ وہ بلوچستان میں کر رہے ہیں, پھر جو ہم ڈوسیز جمع کرا چکے ہیں, ان میں سے کون سی ایک چیز میں ہمیں شک ہے کہ جو اسٹاک ایکسچینج پہ حملہ ہوا, جو چائنیز کونسلیٹ پہ حملہ ہوا, جو 60 نیٹ ورکس ہیں, ان کے 60 بیسز ہیں جہاں سے افغانستان سے وہ بلوچستان کے اندر دہشت گردی کروا رہے ہیں, تو کیا ہو گیا اوور نائٹ کہ ہم ان سے اتنی محبت کے رشتے جوڑنا چاہتے ہیں, یا اتنی توقعات ہم نے وابستہ کر لی ہیں کہ وہاں سے صرف خیر سگالی اور محبت ہی آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں اس کو ہمیں اس وقت بھی بڑے سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے, اور آج بھی ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہندوستان کو جب کبھی کوئی موقع ملے گا, ہمیں دہشت گرد ڈکلیئر کروانا ہو یا ہمارے اوپر کوئی لیبل لگوانا ہو انٹالرنس کا, یا کسی قسم کا اور ہمارے اور چائنا کے درمیان جو بڑھتے ہوئے
تعلقات ہیں ان کو کوئی زخم پہنچانی ہو تو وہ کوئی موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دے گا. اس لیے اپنی توقعات کا جو بار ہے اس کو ایک بیلنس طریقے سے رکھیں تاکہ ہمیں کوئی آکورڈ سرپرائز نہ ملے. لے کر چلنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے لارڈ احمد، آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سب سے پہلے تو میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب میں اپریشیٹ کرتا ہوں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو کہ دنیا میں یہ ایک واحد مسلمان لیڈر ہیں جنہوں نے اسلاموفوبیا کو رائٹ فرام دا بگننگ انہوں نے چیلنج کیا اور ہر پلیٹ فارم پہ کہا کہ یہ جو ہماری فیلنگز ہیں اس کو ہرٹ کرتے ہیں جو لوگ ان کو غیر قانونی قرار دیا جائے، جس طرح یو این اسمبلی میں انہوں نے کہا. میں 20 سال پہلے میں نے اسلاموفوبیا کے خلاف ایک بل انٹروڈیوس کروایا تھا ہاؤس آف لارڈز میں. بیسکلی یہی میری آرگیومنٹ تھی ہمیشہ کہ جس طریقے سے کاش کہ ہم موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، جس طریقے سے ہم جوئش مذہب کو اور عیسائی مذہب کو عزت دیتے ہیں کہ آپ بھی ہمیں ہمارے مذہب کو اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام اسی طریقے سے اگر آپ کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فریڈم آف اسپیچ کا بہانہ، اس بات سے میں تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں کیونکہ میں 50 سال وہاں پہ رہا ہوں کہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں ہمارے سینسٹیوٹیز کو، وہ بالکل سمجھتے ہیں اور وہ جان بوجھ کے پرووک کرتے ہیں، چاہے وہ چارلی ہبڈو ہو، چاہے وہ جو قرآن کو برن کرتے ہیں، چاہے وہ ہر مسلسل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ کریٹیسزم ان دا نیم آف فریڈم آف اسپیچ. تو لیٹ می ٹیک دس رائٹ ایٹ دا بگننگ. جو فریڈم آف اسپیچ کا مسئلہ ہے وہ آپ ہولوکوسٹ کو ڈینائی نہیں کر سکتے فریڈم آف اسپیچ کے حوالے سے. اگر آپ ڈینائی کرتے ہیں تو آپ کو سزا ہو جاتی ہے. آپ پورا میڈیا، دنیا کا ویسٹرن میڈیا آپ کے اوپر جو ہے وہ کریٹیسزم بلکہ آپ کو جو ہے وہ اریسٹ بھی کر سکتے ہیں کیونکہ آپ ڈینائل ہیں، اور ہیں ایسے لوگ جو جن کے اوپر پروسیکیوشن بھی ہوئی ہے. ایسے ہی مجھے پتا ہے اور جو تینوں ایکسلنٹ اسپیکرز آن دس پرٹیکولر ایشو کہ امریکہ میں جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں ان کو پتا ہے کہ امریکہ میں کچھ اسٹیٹس ہیں جہاں پہ آپ آرمینین میسیکر alleged میسیکر بائی ترکش، وہ اس کو انہوں نے بین کیا ہوا ہے کہ یو کی ناٹ ڈینائی آرمینین. حالانکہ میں نے ہاؤس آف لارڈز میں ترکش بھائیوں کو، پروفیسرز کو وہاں پہ بلا کے ڈیبیٹ کروایا تھا کہ وہ میسیکر تو ایکچولی ترکش کا ہوا تھا. فرانس کے اندر بھی یہی جو ہے وہ قانون بنا تھا کہ آپ میں بریک لینا چاہ رہا ہوں. ایک مختلف آپ کہہ رہے ہیں کہ تضاد ہے لارڈ احمد، آپ کہہ رہے ہیں کہ مغربی دنیا میں ایک تضاد ہے، ایک ڈبل سٹینڈرڈز ہیں، اور یہ ڈبل سٹینڈرڈز وہ چیلنج ہے جسے ہمیں ہینڈل کرنا ہے. لیکن ہم اکیلے ہی کیوں، باقی مسلم دنیا جو ہے اس پہ آواز کیوں نہیں اٹھا پا رہی؟ اس پہ مزید بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین، اسلاموفوبیا اور اس پہ ہونے والی بحث اور جو رد عمل ہے اس کے دو قسم کے ڈائنامکس جو ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں. ایک وہ اندرونی انٹرنل پاکستانی ڈائنامک ہے جہاں ہم نے تشدد کے واقعات دیکھے، ہم نے ایک رد عمل اور ریاکشن دیکھا، ایک مطالبہ دیکھا کہ فرانس کے ساتھ تعلقات کو منقطع کیا جائے، اس کے ایمبیسڈر کو یہاں سے نکال دیا جائے. دوسری اس کی وہ ڈائمنشن ہے جہاں ہم نے دیکھا کہ ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے بہت پرو ایکٹیو طریقے سے ایک سائبر وار کا آغاز کیا اور دنیا کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ پاکستان جو نیوکلیئر کنٹری ہے وہ ڈی اسٹیبلائز ہو رہا ہے، ایک ایسے موقع پہ جب پاکستان فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. اس کی تیسری ایکسٹرنل ڈائمنشن بھی ہے کہ فرانس کے ساتھ مسلم ممالک جو ہیں ان کا تمام کاروبار جاری ہے. تقریباً 60 کے قریب مسلم ممالک، 50 سے زیادہ دنیا میں پائے جاتے ہیں. پاکستان واحد مسلم ملک ہے جہاں اتنا شدید رد عمل بھی ہو رہا ہے اور جہاں حکومت اس ایشو کو دنیا کے سامنے بھی رکھنے کی کوشش کر رہی ہے. باقی تمام مسلم دنیا میں کہیں پر بھی کوئی حکومت اتنا پرو ایکٹیو طریقے سے اس پہ ریئیکٹ جو ہے وہ نہیں کر رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بنیادی میرا سوال ہے. پروفیسر عادل نجم، میں پھر اس سوال کی طرف آؤں گا. اب اس کو صرف اس طرح سے ڈیل کریں، کیا وجہ ہے کہ صرف پاکستان ہی اس پہ رد عمل کر رہا ہے حکومت کے لیول میں؟ یہ مسئلہ زیادہ دیکھا بھی پاکستان بنگلہ دیش میں یہ رد عمل دیکھا جاتا ہے،
जो मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं, सऊदी अरब हो, मुत्तहिदा अरब इमारात हो, बहरीन हो, कतर हो, इजिप्ट हो, जॉर्डन हो, सीरिया हो, इराक हो, ईरान को छोड़ के अल्जीरिया हो, वहाँ हमें कोई ऐसा रद्द-ए-अमल या कोई हुकूमती प्रोएक्टिव स्ट्रैटेजी नज़र नहीं आती? वही देखें, बेसिक पे तो हम सबका इख्तिलाफ जो है, हम सब एक ही बात कह रहे हैं, लेकिन अगर हमें इसका सवाल ढूंढना है तो कुछ सख्त बातें हमें अपने आप से पूछनी पड़ेंगी और करनी पड़ेगी। आप जो बात कह रहे हैं शायद दुरुस्त हो, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि जो आपने ममालिक बताए उनमें सिर्फ यही ममालिक हैं जहां हमें इस किस्म का वायलेंस नजर आता। ये भी तो सोचने वाली बात है ना। शायद उस वायलेंस के नतीजे में ये, और शायद उस वायलेंस की वजह से बाकी मुसलमान मुल्क कहते हैं कि यार इनके साथ इजिप्ट में भी होता है। हाँ होता है, लेकिन इस नौइयत का शायद नहीं होता। सो कहने का मकसद, मैं उसको डिफेंड नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये आर्गुमेंट मेरे ख्याल में मुस्बत नहीं है। देखिए, अगर कोई इस वक्त पाकिस्तान से, मुसलमान दुनिया से बाहर ये प्रोग्राम हमारा सुन रहा हो, हम सब की बातें सुनेगा, वो कहेगा अच्छा यार ये सुलझे हुए लोग हैं, लेकिन ये सारे के सारे डिफेंसिव हैं। ये सारे के सारे कह रहे हैं कि असली कसूर जो है ना वो वेस्ट का है, हम बिल्कुल ठीक है। अगर वो फ्रांस में कार्टून ना छपता तो सब भला चंगा होता। और फिर वो जो बाहर दुनिया में बंदा बैठा है वो कहता है यार भला चंगा तो उधर नहीं है, इनके पास तो बड़े मसाइल हैं अपने, ये तो फ्रांस में कार्टून ना भी हो तो एक दूसरे की गर्दन पे होते हैं, ये तो दीन के नाम पे वैसे ही हर चौथे पांचवें हफ्ते कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेते हैं एक दूसरे को मारने का। सो कहने का मकसद ये है, वी हैव टू कन्फ्रंट दिस रियलिटी कि अगर हमने अपनी बात में वजन पैदा करना है तो फिर कॉल और फेल में जो तजाद है वो भी दिखाना होगा ना। हमारी अगर कोई बात नहीं सुन रहा तो शायद इसलिए नहीं सुन रहा कि वो बेवकूफ है, या इसलिए नहीं सुन रहा वो कहता है कि अब जरा रोके मेरे साथ। डॉक्टर शहबाज गिल, मुझे ये बात समझ आती है जो प्रिंसिपल चीज़ है जो प्रोफेसर आदिल नजम कह रहे हैं कि चूंकि ज़्यादा रद्द अमल सड़क पे होता है पाकिस्तान में, बांग्लादेश में, किसी हद तक इंडोनेशिया में हो जाता है, कुछ होता है थोड़ा बहुत तुर्की में, इसीलिए यहाँ की हुकूमतों के लिए ज़्यादा मसला है। ये मसला ही नहीं है सऊदी अरब के लिए, मुत्तहिदा अरब इमारात के लिए, अल्जीरिया के लिए, ट्यूनीशिया के लिए, उनके लिए मसला ही नहीं है। मैं आपके सामने अभी रखता हूँ, कुछ नंबर्स रखता हूँ ताकि हमारे लोग जो बहुत कई दफ़ा इस चीज़ को बड़े नैरो एंगल से देखते हैं उनको समझ आए। सऊदी अरेबिया को फ्रांस जो चीज़ें बेचता है, एक्सपोर्ट करता है, जो सऊदी अरेबिया ख़रीदता है फ्रांस से, वो 2019 में उन्होंने 3.34 बिलियन डॉलर की खरीदी। ठीक है, ये बड़ा 3 बिलियन से ज़्यादा, 3 बिलियन से ज़्यादा। जो टर्की है वो भी ऐसे बिलियंस में, वो 12वें नंबर पे उनका सबसे बड़ा एक्सपोर्ट खरीदने वाला टर्की है। वो तो अगर यूरोप के साथ, अगर आप दूसरे नंबर्स ले लें तो सिर्फ फरवरी के महीने में, सिर्फ ये फरवरी का महीना जो गुजरा है, सऊदी अरब ने जो इम्पोर्ट की है वहाँ से, मीन फ्रांस ने एक्सपोर्ट किया सऊदी अरब को, वो 214 मिलियन यूरो से बढ़ के 239 मिलियन यूरो एक महीने में। मीन जिस टाइम हम गमो गुस्सा दिखा रहे हैं उस टाइम सऊदी अरेबिया और माल खरीद रहा है उनसे। आगे चलते हैं, आपके सामने कुछ नंबर रखते हैं। अल्जीरिया जो है, उनकी एक महीने की जो इंपोर्ट है वहाँ से जो खरीदते हैं वो फ्रांस से, वो 452 यूरो है। मलेशिया 452 मिलियन, 452 मिलियन यूरो, बिल्कुल सही, तकरीबन आपने करेक्ट किया, 452 मिलियन। मलेशिया जो है उसकी 22 करोड़ डॉलर, ये आप मेरे पास डॉलर्स में अगली फिगर्स है। इजिप्ट की 20 करोड़ डॉलर्स, इंडोनेशिया की 15 करोड़ डॉलर्स, ईरान की 10 करोड़ डॉलर्स, कुवैत की 6 करोड़ डॉलर्स और पाकिस्तान की 4 करोड़ डॉलर्स। अब इस 4 करोड़ डॉलर को हम खत्म कर देते हैं तो मुझे बताइए क्या फर्क पड़ेगा फ्रांस के ऊपर। जो हम उन्हें बेचते हैं वो कहीं ज्यादा है, क्योंकि हमारा टेक्सटाइल वहां पर जाता है बहुत सारा, फ्रांस में और यूरोप में, और फिर हमारे बहुत सारे लोग वहां रहते हैं। हम अपनी जान भी देने को तैयार हैं, प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। लेकिन आपने, हमारे प्रॉफिट ने ही हमें रैशनैलिटी सिखाई है, हमारे प्रॉफिट ने ही हमें ये सिखाया है कि आपने अकल इस्तेमाल करनी, आपने अपनी बात जो है वो तदब्बर से, जुस्तजू के साथ, माइल्ड होकर अगले बंदे को एक्सप्लेन करनी है। जो एक खातून प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम के ऊपर कूड़ा फेंकती थी, जब वो बीमार हो गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके घर गए पूछने के लिए कि आपने मेरे पे कूड़ा क्यों नहीं फेंका। इधर जो साउथ एशिया है, जो इंडिया पाकिस्तान है, यहां पर जो इस्लाम फैला, मेरे बड़े बुजुर्ग तो मुसलमान नहीं थे, सिख थे नेचुरली। जो यहां पर इस्लाम फैला, वो इस्लाम फैला औलिया कराम की जो अच्छा इखलाक था, जो सॉफ्ट तालीमात थी, जो उनका कल्चर था, लाके उन्होंने प्यार से, मोहब्बत से। जो मेन इशू है ना, इसको तो हमारा मेन इशू है कि हम बहुत ही टनल विजन में देखते हैं कि पता नहीं पाकिस्तान ने ये कर दिया तो क्या हो जाना है। जब तक पूरी मुस्लिम वर्ल्ड हमारे साथ खड़ी नहीं होती, कुछ नहीं हो सकता। और बदकिस्मती से अभी तक मुस्लिम वर्ल्ड में से उस तरह से रिस्पॉन्स नहीं आता। अच्छा,
लॉर्ड अहमद, इस एदाद व शुमार को सुन के और जो प्रोफेसर आदिल नजम ने कहा और जो डॉक्टर शहबाज गिल कह रहे हैं, ये बात समझ आती है कि जब तक मुस्लिम दुनिया एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी नहीं होती, हमारे पास कोई लेवरेज है भी नहीं है फ्रांस को या यूरोपियन यूनियन को मुतासर करने के लिए या इम्प्रेस अपॉन करने के लिए। हम अपने ताल्लुकात तोड़ भी लें तो फ्रांस को या यूरोपियन यूनियन को क्या फ़र्क पड़ता है? डॉक्टर साहब ने जो फिगर्स बताए हैं मेरे ख्याल में ये बड़े इंप्रेसिव हैं। अगर OIC के लेवल पे कोई फैसला हो कि हम जनाब ये सेट करते हैं कि अगर इफ यू कंटिन्यू, क्योंकि फ्रीडम ऑफ स्पीच हैज टू बी बैलेंस्ड विद रिस्पॉन्सिबिलिटी, और अगर आप फ्रीडम ऑफ स्पीच को रिस्पॉन्सिबल हो के, मैंने जिस तरह कहा है कि आप किसी को गाली दे के किसी के ऊपर अटैक करके उसको फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं कह सकते। तो ये जो है अनफॉर्चुनेटली थोड़ा सा आपको फ्रेंच पॉलिटिक्स का भी समझना होगा, क्योंकि आपको पता है कि मैरी ले पेन जो है वो शी इज वेरी वेरी पावरफुल, और वो सेकंड लार्जेस्ट पार्टी फ्रांस के अंदर, और उनकी जो सारी जो पॉपुलैरिटी है वो एंटी इमिग्रेंट और एंटी इस्लाम यूरोप के अंदर, पूरे यूरोप के अंदर, जिस तरह 40s के अंदर 30s के अंदर वो जूइश कम्युनिटीज के खिलाफ एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा किया जाता है, डीमनाइज किया जाता था, ऐसे ही इस्लाम और मुस्लिम्स को वहाँ पे डीमनाइज किया जाता है। हर मुल्क के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज वो सेकंड थर्ड लेवल पे आ रहे हैं। हाँ। अब रिस्पांस जो है इससे पहले 9/11 के बाद, क्योंकि ये डिबेट बहुत इंटरनेशनल नहीं, लेकिन मेरा सवाल तो है ना लॉर्ड अहमद कि हमारे पास लेवरेज तो कोई ना हुआ ना जब तक सारी मुस्लिम दुनिया एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठी नहीं होती। इस पे कोई कमेंट कर दे, फिर मैं जान साहब की तरफ चलता हूँ। लेवरेज तो इतना जल्दी नहीं होता, लेकिन कम अज कम राबता अलीम इस्लामिया ने एक ऑफिस कायम किया था यूरोप के अंदर, जो वो एक्सप्लेन करने के लिए कि ये जो आप अटैक करते हैं वो मुसलमानों को उसका बहुत दुख होता है, जिसकी वजह से इंस्टेबिलिटी पैदा होती है। तो आई थिंक ये सियासी तौर पे इसको लिंक किया जाए, एक तो इसको लिंक किया जाए, सियासी तावन किया जाता है जो उनके। अच्छा, मुझे जरा जनरल साहब को लाने दीजिए इसमें, जरा मुझे जनरल साहब को लाने दीजिए। जनरल साहब, हम अपने मुल्क में जो मुख्तलिफ हमारे मजहबी जमातें हैं, मजहबी ग्रुप हैं, उनको हम कैसे कन्विंस करें कि मुस्लिम दुनिया भी हमारे साथ नहीं खड़ी? शायद पाकिस्तान की मजहबी जमातों को पहले जो दुनिया इस्लाम है उसे कन्विंस करने की ज़रूरत है। ये तो पाकिस्तान में वायलेंस करके सिर्फ हुकूमत को कह रहे हैं कि ये कर दें वो कर दें। ये जो एक खासा लॉजिकल तरीके से चल रहा है पाकिस्तान के अंदर आर्गुमेंट, क्या करें कि हम पाकिस्तान के अंदर के आर्गुमेंट की मंतक को इम्प्रूव कर पाएं? थैंक यू वेरी मच मोहित। बात यह है कि हमारी जो नंबर ऑफ मजहबी सियासी जमातें हैं उनका तर्ज सियासत को भी हमें देखना होगा कि वो किस तरीके से पोलराइज करके सोसाइटी को अपना वोट बैंक बढ़ाती हैं, और ओवरऑल तर्ज सियासत हमारे मुल्क में इनटॉलरेंस ब्रीड कर रहा है। हमारी तमाम सियासी जमातें मजहब को छोड़कर भी उनका तर्ज सियासत यह है कि हुकूमत को गिराने के लिए जत्थाबंदी करो, सड़कों पे आ जाओ, एहतजाज करो, जलाओ घेराव करो। ये सिर्फ मजहब ही से रिलेटेड नहीं है, ओवरऑल सोसाइटी में इतनी पोलराइजेशन कर दी गई है पॉलिटिकली, इस कदर टॉलरेंस लेवल इतना लो हो गया है कि अगर बाबरी मस्जिद इंडिया में गिरती है, मैं हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पे बाद में आता हूं, अगर बाबरी मस्जिद इंडिया में गिरती है तो हमने 10 मंदिर यहां गिरा दिए। ये दुनिया के किसी मुल्क में ये रिस्पांस नहीं आया, लेकिन पाकिस्तान में ये रिस्पांस आया। इसी तरह अगर एक क्रिश्चियन कंट्री में अगर एक मुसलमानों के ऊपर कोई ज्यादती होती है या खुदा न खास्ता वो कुरान करीम को नजर आतिश करने की कोशिश करते हैं तो हमारे यहाँ लोग चर्च पे चढ़ दौड़ते हैं। ओवरऑल एक डिसिप्लिन का फुकदान है हमारी सोसाइटी में, हमें ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा। क्योंकि जो एग्जाम्पल अभी गिल साहब ने दी, इसके साथ दूसरी एग्जाम्पल को अगर आप जोड़ दें, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब वो सजदे की हालत में नमाज में तो एक ज़िबी जानवर की उजड़ी लाके उन पर रख दी गई थी, तो क्या उस वक्त के मुसलमानों ने उन लोगों के घरों को जाके आग लगा दी थी? उन्होंने टॉलरेंस के साथ, मोहब्बत के साथ इस क्राइसिस का मुकाबला किया था, इस चैलेंज का मुकाबला किया था। तो एक तो हमें अपने तालीमी निज़ाम में बेहतरी लाकर लोगों में टॉलरेंस लानी है,
اوور آل اپنے ملک کے اندر جو سیاسی رویے ہیں ان میں جب ہم ٹالرنس لائیں گے تو پھر یہ مذہبی سیاسی جماعتیں بھی جو ایک سلوگن کو لے کے چل رہی ہیں ان کے اندر بھی ٹالرنس. جو میں نے آج پارلیمنٹ میں اس ایشو پہ ڈیبیٹ دیکھی ہے نیشنل اسمبلی میں، اس میں تو مجھے لگا کہ سیاسی جماعتیں کسی قسم کا تعاون کرنا ہی نہیں چاہتی، وہ تو صرف اپوزیشن برائے اپوزیشن ہی کر رہی تھیں. آپ نے دیکھی وہ ڈیبیٹ جو پارلیمنٹ میں ہوئی ہے، اس کو تو بند کرنا پڑا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ٹالرنس ہے یہ حکومت وقت کو گرانے کے لیے ہر چیز کو حلال کر لیتے ہیں اپنے اوپر، اور جس طریقے سے کراؤڈ موبلائزیشن میں مدد ملے ہر اس سلوگن کو گلے لگا دیتے ہیں، چاہے وہ ریشنل ہو یا ایر ریشنل. تو جو ڈیبیٹ ہم پہلے کر رہے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں، ہم 58 تمام مسلم ممالک کے پاپولیشن کے جتنے لوگ چاہے وہ امریکہ میں ہے یا برطانیہ میں جو بھی کلمہ پڑھتا ہے ان کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام یا ان کی شان ایک ہی جیسے معانی رکھتی ہے. اس میں کوئی کاؤنٹر نیریٹو نہیں ہے اسلام کے اندر. لیکن اگر 57 کنٹریز سے ریسپانس مختلف آتا ہے یا کم از کم 3 کنٹریز سے ایگریسو ریسپانس آتا ہے اور باقیوں سے ٹالرنس اور پولیٹیکلی ہینڈل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ان 3 کنٹریز کو مختلف نظر سے دیکھا جائے گا. لہذا ہمیں اس کو ٹالرنس کا جو طریقہ ہے، جو طرز سیاست ہے اس کو بدلنا ہوگا، اپنے ریسپانس اور ریئیکشن کو بدلنا ہوگا. ہر چیز کا حل جلاؤ اور گھیراؤ میں نہیں ہے. اور خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے جب ان کے خلاف بلاسفیمی کی گئی ان کی زندگی میں، تو ان سے ہم باقی تو سب کچھ سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ٹالرنس ہم ان سے کیوں نہیں سیکھتے کہ انہوں نے یہ ٹالرنس. اور لاسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ جب تک متحدہ اسلامی ممالک کا ریسپانس نہیں آئے گا. میں ایک بریک لے لوں جان صاحب، میں ایک بریک لے لوں. بات یہاں تک پہنچی کہ 57 مسلم ممالک ہیں، آلموسٹ 60 کے قریب مسلم ممالک ہیں، لیکن پاکستان اور بنگلہ دیش سے ہی رد عمل آتا ہے. یہیں کی حکومتیں جو ہیں وہ انڈر پریشر ہیں، اور یہی پاکستان واحد ملک ہے جو اس آواز کو اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے. یہ شاید پاکستان کے لوگوں کو یہ بات سمجھنی پڑے گی. پھر حل ہے کیا آخر؟ مزید اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. میں اپنی ایز اے میڈیا کامنٹیٹر، ایز اے ٹیلی ویژن اینکر، پاکستانی ٹیلی ویژن اینکر، میں اپنی ذمہ داریوں سے پورا نہیں ہوں گا. میں فیل ہو جاؤں گا اس میں اگر میں یہ ڈیٹا آپ کے سامنے اسکرین پہ نہ دکھاؤں. ہیٹس آف ٹو پاکستانی ڈیٹا اسٹڈی کرنے والے جو ریسرچر ہیں شعیب تیمور، جنہوں نے یہ ڈیٹا اسٹڈی کر کے سارا ٹویٹر پہ ڈالا ہے. اور شعیب تیمور کی جو ریسرچ ہے وہ شو کرتی ہے کہ جنوری 2021 سے ہی ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ نے سینکڑوں اکاؤنٹس قائم کیے اس ٹی ایل پی کے اس پوری چیز کو سپورٹ کرنے کے لیے. یعنی ہندوستانی اسٹیبلشمنٹ کو پتا تھا کہ پاکستان میں اپریل کی 20 تاریخ سے پہلے یہ جھگڑا کھڑا ہوگا. اس کے بعد سینکڑوں نئے اکاؤنٹ جو ہیں اس کیمپین کو چلانے کے لیے، جس کا مقصد تھا کہ سول وار ان پاکستان، اسے قائم کیا گیا. اپریل کے مہینے میں یعنی گزشتہ 18-19 دنوں میں سینکڑوں نئے اکاؤنٹ جو ہیں وہ قائم کیے گئے. شعیب تیمور کا جو ڈیٹا ٹویٹر پہ موجود ہے، جسے میں نے ری ٹویٹ بھی کیا، میں چاہوں گا کہ تمام لوگ جو اس پروگرام کو دیکھتے ہیں وہ جا کے اس کو وزٹ کریں، اس کو اسٹڈی کریں. انہوں نے پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے الیکٹرانکلی اور ڈیجیٹلی کہ کیسے 10,000 کے قریب یہ اکاؤنٹس جو ہیں ٹویٹر کے اس میں ایکٹیو رہے، اور اس میں سے میجورٹی جو ہے وہ ہندوستان سے آپریٹ کر رہی تھی. یہ وہی چیز ہے جس کا پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان صاحب نے آج اپنی قوم سے خطاب میں جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. یہ وہ صورتحال ہے. اور ناظرین جہاں پروگرام کا ہمارا پچھلا پارٹ ختم ہوا وہ یہیں ختم ہوا کہ پاکستان تقریباً تنہا ہی کھڑا ہے اپنے اسٹریٹ کے رد عمل میں بھی مسلم ممالک کے 57 ممالک میں سے، اور اپنی حکومت کی جو پرو ایکٹیویٹی ہے. دنیا میں کوئی مسلم حکومت ایسی نہیں ہے، گورنمنٹ ایسی نہیں ہے جو اتنی شدت سے اقوام متحدہ، OIC اور ہر پلیٹ فارم پہ اس کاز کو اٹھانے کی کوشش جو ہے کر رہی ہے. لارڈ احمد، مجھے آپ کی کامنٹ سے ایسا لگا جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ہو بھی سکتا ہے. مختصراً مجھے کہہ دیں کہ کیا ہو سکتا ہے اور کیا ہمیں پاکستان کے لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے. مجھے تو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ہمیں پاکستان میں زیادہ عقل مندی سے، حکمت عملی سے اس صورتحال کو سمجھنے کی ضرورت ہے. رد عمل جو ہے سڑک پہ، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ایک تو ہمیں قرآن سمجھنے کی بہت سخت ضرورت ہے. قرآن میں اللہ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین، there is no compulsion in religion. لکم دینکم ولی دین. You are to your religion, I am to mine. قرآن میں ٹالرنس جگہ پہ ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی کے ساتھ آپ اختلاف بھی ہے، بلکہ اللہ نے فرمایا ہے کہ even if they say bad things about your God, اللہ سبحانہ تعالیٰ
do not respond in the same way, क्योंकि उनके अगर आप खुदाओं को अगर बुरा कहेंगे तो वो अल्लाह को बुरा उसी जो है तरीके से करेंगे। तो टॉलरेंस जो है, सारे प्रोफेसर साहब ने, गिल साहब ने, साहब ने, सबने कहा है टॉलरेंस तो हमारे जो है वो स्कूलों में पढ़ाया जाए, वो एथिक्स, मॉरल्स, वैल्यूज, रिस्पेक्ट, ये सारी चीजें जो है जो तालीम में कम हो गई हैं। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की सियासी पार्टियां जो हैं वो इमरजेंसी और इतने जो यानी इतने शदीद किस्म के जो वक्त होता है, टाइम होता है, उस वक्त भी वो अपनी पॉलिटिकल गेम्स खेलना चाहते हैं, बजाय इसके कि लोगों को जो है वो टॉलरेंस सिखाएं, बाकायदा तौर पे उसको इंटेलेक्चुअली हैंडल करें। वो अपना पॉलिटिकल एडवांटेज और गवर्नमेंट गिराने के चक्कर में रहते हैं, बजाय इसके कि वो मुल्क को, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही कह रहे हैं। प्रोफेसर आदिल नजम, आप चूंकि अमेरिका में हैं और ज्यादा एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से सारी सूरत हाल को देख रहे हैं, हमारे यहाँ एक खास किस्म का जो जज्बाती रिएक्शन और हैजान है जिसके नतीजे में कीमती जानों का नुकसान हुआ, मुल्क का एक बहुत बड़ा हिस्सा पंजाब में स्टैंड स्टिल पे आ गया। आप क्या बताएंगे इन लोगों को अपने पर्सपेक्टिव से, वहां से बॉस्टन से बैठ के, कि हमें क्या करना चाहिए? लिमिटेशंस तो हमने देख ली हैं आपके सामने, आपने सुन ली है कि पाकिस्तान बहुत कुछ नहीं कर सकता। बॉस्टन का तो सीधी ताल्लुक, लेकिन एक मैं प्रैक्टिकल अगर सजेशन दे सकूं, और मुझे वो ऐसी है कि आप कर सकते हैं और इसी वक्त कर सकते हैं। हियर इज अ प्रैक्टिकल सजेशन। आज इसी वक्त ये जो लफ्ज हम बारी बारी यूज कर रहे हैं, मजहबी जमातें, एक तो पहले इसको बाहर फेंक दें, ये कुछ नहीं होता, इस पे बैन लगा दे। आई डोंट नो व्हाट मजहबी जमात का मतलब क्या है, इसकी कोई लॉजिकल वैल्यू नहीं है। आप क्या कहना चाह रहे हैं कि पीटीआई मजहबी नहीं है, गैर मजहबी? अगर ये मजहबी है तो बाकी क्या है? आप ये कह रहे हैं कि पीएमएल गैर मजहबी है, आप कह रहे हैं पीपीपी गैर मजहबी है। मजहबी जमात कह के हमने इनको एक गलत पेडेस्टल दे दिया। देखें, जब कोई गुंडागर्दी करता है तो गुंडे, जब कोई सियासत करता है तो वो सियासी जमात है। तो ये मजहबी जमात। और दूसरी बात ये, एज अ मुसलमान मैं नहीं तैयार, आई एम सॉरी, मैं नहीं तैयार। सो कहने का मकसद ये, जब कोई सियासत कर रहा है उसको सियासी कहें, जब कोई गुंडागर्दी कर रहा है उसको गुंडा कहें, चाहे वो कोई भी जमात हो, चाहे वो हुकूमत की जमात हो, वो गैर हुकूमत की जमात हो, चाहे वो सो कॉल्ड मजहबी हो। लेकिन ये एक पाकिस्तान जैसे मुल्क में किसी को ठेकेदारी दे देना, उससे आप बाकी दुनिया को ये कह रहे हैं, पता इससे आप कर क्या रहे हैं? आप ये लफ्ज इस्तेमाल करके दुनिया को ये कह रहे हैं कि यार जब अगर इस्लाम समझना ना तो इनसे समझो, क्योंकि ये शहबाज गिल तो नहीं समझा सकते, क्योंकि वो तो मजहबी जमात से नहीं है, वो तो गैर मजहबी जमात तो आपने बना दी। तो ये बड़ा अहम आपने इशारा किया जनरल साहब। लेकिन हमने अगर आज, प्रोफेसर आदिल नजम तो बहुत आगे की बात कर रहे हैं, लेकिन हमने आज जो पार्लियामेंट में सियासी बहस देखी, वहां तो मुझे लगा कि किसी किस्म का एहसास नहीं था कि एक कौमी मसला है, और हर पार्टी जो थी उसने उसमें पॉइंट स्कोरिंग करने की कोशिश की और हुकूमत को गिराने की एक तरह से कोशिश की। तो इस मौजूदा हालात में हम कहां जाएंगे? एग्जैक्टली वही बात मैं कर रहा हूं कि हम जो मुआशरे में शिद्दत आ रही है, ये हमारी सो कॉल्ड पॉलिटिकल लीडरशिप की पैदा करता है, क्योंकि हुकूमत वक्त को मतूब करना, उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाना और उनकी कमज़ोरियां तलाश करके हर उस शख्स के साथ खड़े हो जाना जो उनके लिए मुश्किलात पैदा कर रहा है, ये सियासी रवैया इस शिद्दत का बायस बन रहा है, सबब बन रहा है। और हमें मुल्क के अंदर डिसिप्लिन कायम करना है, अपने तालीमी निज़ाम के ज़रिए लोगों को टॉलरेंस सिखानी है, और रूल ऑफ लॉ उसको हर सूरत में नाफिज करके छोड़ना है। इसके अलावा अगर कोई हम एक्सपीडियंसी, पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी की तलाश में, जिस तरह मैंने शायद एक और टीवी चैनल पे प्रोग्राम में कहा था कि ये कोई पहला सियासी मुआहदा नहीं था हुकूमत वक्त का, किसी मजहबी जमात या शिद्दत पसंद ग्रुप के साथ पहला मुआहदा नहीं था। हमने देखे हैं कि बार बार हुकूमतें, मुस्लिम लीग ने भी किया, पीपल्स पार्टी ने भी, कायरा साहब ने और चौधरी शुजात ने, ताहिरुल कादरी जब धरना दे के बैठे थे उनके साथ किया, बेनजीर भुट्टो ने तहरीक नफाज शरिया मोहम्मदी के साथ मालाकंड में जाके किया, जबकि उनका एक एमपी मर्डर भी कर दिया गया था। फिर नवाज शरीफ ने जाके मालाकंड में यही मुआहदा किया। हर दफा नेगोशिएशन की उसी, बिल्कुल सही है, एक प्रिंसिपल स्टैंड नहीं था, हर दफा नेगोशिएशन की। मुझे जरा डॉक्टर शहबाज गिल को इसमें बताने दीजिए, बिकॉज़ ऐसा लग रहा है कि एक दफा फिर हुकूमत अपने के लिए एक गलत मुआहदा कर देते हैं। जी जैसे
जी सर रुक जाए, जी हर दफ़ा मायदा करते हैं, एक दफ़ा फिर ऐसा लग रहा है कि हुकूमत पंजाब और आपकी हुकूमत एक मायदा करके, एक ऐसा मायदा जिसमें फिर कोई कमिटमेंट्स करेंगे। पहले गलत मायदा किया कि पार्लियामेंट में लेके जाएंगे, अब बैन ख़त्म करना चाह रहे हैं, लॉ मिनिस्ट्री की समरी आ गई है अजीब गरीब से। देखिए, दो चीज़ें इसमें हमें सबसे पहले ये देखनी है। सबसे पहले तो जो हमारी पाकिस्तानी अवाम है, मैं उनसे गुजारिश करना चाहता हूँ, तमाम अवाम, कि हमारा किसी का भी मज़हब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितने भी मुसलमान हैं, उनका मज़हब जब तक हमारे दिल में उनकी मोहब्बत अपनी दुनियावी किसी चीज़ से भी ज़्यादा ना हो, मुकम्मल नहीं होता। और हर मुसलमान अपने आप को दूसरे से बढ़ के आशिक़ रसूल समझता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, वो जिस तरीके से जिस दिन से वो हुकूमत में आए, उससे पहले पाकिस्तान के जो हुकूमती कॉरिडोर्स थे, उसमें इस्लाम का नाम लेना, दीन का नाम लेना, पाकिस्तानियत का नाम लेना थोड़ा मयूब हो चुका हुआ था। जब से प्राइम मिनिस्टर आए, उनकी हर तकरीर सरकार दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से या उनकी तालीमात से शुरू होती है और ख़त्म होती है। वो पनाहगाह हो, वो लंगर खाने हों, वो एहसास प्रोग्राम हो, वो कुछ भी हो, मदीना की रियासत, हमें सबको मिलके इस पे काम करना है। हम बहुत अच्छे तरीके से भी अपनी एजिटेशन पहुंचा सकते हैं। बैनुल-अक़वामी जो नशरियाती टेलीविजन्स हैं, अखबारात हैं, उनको खतूत लिखें पाकिस्तानी लोग, उनको ईमेल्स लिखें। हम अपने स्कूलों में बच्चों के थ्रू सॉफ्ट प्रोटेस्ट करें, हमारी ख़वातीन बाहर निकल के प्रोटेस्ट करें, लेकिन किसी का रास्ता रोके बगैर, किसी गरीब की रेडी जलाए बगैर, किसी का रिक्शा जलाए बगैर, किसी की जान लिए बगैर। वक्त मेरा बिल्कुल ख़त्म हो गया। नाज़रीन, बात वहीं ख़त्म होती है जहाँ से मैंने इसका आगाज़ किया था कि इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह 96% से 96% से ज़्यादा लोग जो इस मुल्क के बाशिंदे हैं वो मुसलमान हैं और तमाम आशिक़ रसूल हैं। यहाँ ये झगड़ा ही नहीं है किसी किस्म का, लेकिन इस नाम पे तशद्दुद करना इस मुल्क, इस रियासत और इसकी फ़लाह के लिए इंतहाई मनफी साबित होगा, जैसा कि हमने इस डिस्कशन में देखा भी। आज इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।